आपके घर में बीवी थी, आपको दूसरी शादी की क्या ज़रूरत थी? लेकिन आपने एक ना पर्सन से दूसरी शादी की। ज़ाहिर है आपने उनको देखा, आपको अट्रैक्शन फ़ील हुई, आपने उनसे शादी की। इकरार हसन को ज़ाकिर नाइक से जो उन्होंने इतनी तोहमतें लगाई हैं उन पे माफ़ी माँगनी चाहिए। अस्सलामुअलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अल्लाह के बाबरकत नाम से मैं आज का व्लॉग शुरू करती हूँ। वैसे ये व्लॉग तो नहीं है, रिएक्शन वीडियो है। मैंने कोशिश की थी कि इस पर वीडियो ना बनाऊँ, तो उनकी बातें होती हैं या जो पॉलिटिक्स की बातें होती हैं, मैं कोशिश करती हूँ उनको अवॉइड करूँ। चूँकि आपको कोई ऐसी बात अगर आप करते हैं तो हमारे पाकिस्तान में आपको पता है कि बात का बतंगड़ कैसे बनता है। तो आज के लेकिन मुझे इस टॉपिक पे मुझे बात हज़म नहीं हो रही थी, मैंने कहा मैंने करनी है। तो सबसे पहले बात जो है आप मेरे थंबनेल से समझ गए होंगे, ज़ाकिर नाइक के हवाले से मैं बात करना चाहती हूँ कि ज़ाकिर नाइक जब से आए हैं पाकिस्तान, तो उन पे जितनी बातें हो रही हैं, कुछ उनके खिलाफ बातें कर रहे हैं, कुछ उनके हक में बातें कर रहे हैं। बाकी सबसे पहले मैं ज़ाकिर नाइक स्टार्ट करूँगी कि इकरार हसन साहब ने आके बयान दिया जी ज़ाकिर नाइक साहब के ख़िलाफ़ कि मैंने उनके ख़िलाफ़ वीडियो नहीं बनानी थी, पर उनकी ये बात जनाब मुझे बहुत हुई। एंकर पर्सन के साथ वो बात कर रहे थे उनको पहले, लेकिन इकरार हसन ने उनकी आधी कुछ क्लिप दिखा। इकरार हसन ने एक बात की कि अगर एक एंकर पर्सन है, मुनासिब कपड़े में बैठी हुई है और इस तरह का लिबास नहीं पहना है ना, वो डांस कर रही है ना, देखिए मुनासिब कपड़े क्या होते हैं आपकी नज़र में? आप और मैं कौन हैं डिसाइड करने वाले मुनासिब कपड़े? हिंदुओं को तो अपने कपड़े मुनासिब लगते हैं। क्या हम अपनी बहन बेटियों को ऐसे कपड़े पहना के बैठाएंगे? वैसे अब हमारी बहन बेटियां पहन भी रही हैं। और अंग्रेज़ों को अपने कपड़े मुनासिब लगते हैं, वो तो कहते हैं ये कपड़े सही हैं। तो क्या आप बिगनी में या इन चीज़ों में अपनी बेटियों बैठाएंगे? नहीं बिठाएंगे ना। मुनासिब कपड़े कौन से होते हैं? मुनासिब कपड़े वो होते हैं जो हमारा दीन बताता है। हमारे दीन ने जो बताया हुआ है उसमें आपका चेहरा, हाथ, पाँव शामिल नहीं है। अगर कोई लड़की निकाब नहीं करती, आप उसको बेपर्दा नहीं कर सकते, लेकिन आपके बाल तो आपके सतर का हिस्सा है। तो आप कैसे कह सकते हैं वो मुनासिब कपड़ों में? क्या आप दीन की बात का इख्तिलाफ करते हैं? आप कुरान की बात का इख्तिलाफ करते हैं? नहीं ना। तो फिर आप उसको मुनासिब कैसे कह सकते हैं? तो उनका यही मतलब था कि एक लड़की बैठी हो, मेकअप किया हो, कपड़े ऐसे पहने, और हमारी शलवार कमीज़ें कैसी हैं हम सब जानते हैं। अट्रैक्शन तो है उनमें, तभी वो एक मेल को अट्रैक्ट करते हैं। और अल्लाह ताला ने फीमेल में अट्रैक्शन रखी हुई है, तभी तो उसको पर्दे का हुक्म दिया। मर्द को क्यों नहीं दिया? मर्द को सिर्फ निगाहें नीची करने का हुक्म दिया। पहले मर्द को दिया है निगाहें नीची रखो, फिर औरत को कहा खुद को ढको। तो ये तो दीन की बातें हैं ना, वो खुद से तो नहीं कर रहे। और ये तो, और उन्होंने कहा आप किसी औरत को देखते रहेंगे ऑटोमेटिक आप आधे घंटे के बाद अगर आपके जहन में ख्यालात नहीं आते तो आप बीमार हैं। तो इकरार हसन ने कहा उन पर इल्ज़ाम लगाने की चीज़, जी उनके जहनों में ऐसे ख्याल आते हैं, उन्होंने अपने आप को रोक के रखा हुआ है, हम तो ऐसे नहीं। तो इकरार हसन से मैं पूछती हूँ, आपने क्या बहन समझ के अपनी बीवी से शादी की है? नहीं ना। आपने जब उनको देखा होगा, आपने उनके कशिश महसूस की होगी ना, एक अट्रैक्शन महसूस की होगी, आपको अच्छी लगी होंगी, आपने फिर बातचीत की होगी, फिर वो शादी के अमल तक पहुंची होगी। तो आपने 3 एंकर पर्सन से शादी की हुई है, तो क्या आपने क्या सोच के, क्या आपने उनको देखे बगैर, उनके बारे में सोचे बगैर उनके घर पैगाम भेजा? आपने उनको देखा होगा, आपने अट्रैक्शन जब ना, आपके घर में बीवी थी, आपको दूसरी शादी की क्या ज़रूरत थी? लेकिन आपने एक एंकर पर्सन से दूसरी शादी की। ज़ाहिर है आपने उनको देखा, आपको अट्रैक्शन फ़ील हुई, आपने उनसे शादी की, फिर आपने तीसरी शादी की, आपने उनको भी देखा, आपको अट्रैक्शन फ़ील हुई, आपने तीसरी शादी की। तो क्या अट्रैक्शन के बगैर आपने उनसे शादी की है? आपने क्या समझ के उनसे शादी की है? कितने मौलवी हज़रात हैं जो देखे बगैर शादी कर लेते हैं, लेकिन वो कह सकते हैं, लेकिन आप कैसे कह सकते हैं? ये कहना था कि औरत मुनासिब कपड़, उन्हें ये जॉब से नहीं रोका, उन्होंने कहा आप जॉब कर सकती हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने औरत को दिया हुआ सुकून, आप घर में आराम से बैठो, आपका शोहर की ज़िम्मेदारी डाली, औरत की ज़िम्मेदारी नहीं डाली। इस्लाम में तो औरत के बहुत हुकूम, आराम से अपने बच्चों को संभाले, घर में बैठे हो, मर्द का काम है अपनी आधी कमाई आके उसको देना, औरत का नहीं काम है घर में पैसे ला के देना या घर के देखना। अल्लाह ताला ने औरतों को तो ज़ाकिर नाइक ने यही कहा है कि अगर आपके घर के मर्द इजाज़त देते हैं, आप करना चाहती हैं, आप एक इस्लामी वे में एक हद में रहते हो, आप कर सकती हैं जॉब, इससे ममानियत नहीं है। लेकिन आप सिर्फ इस्लाम के दायरे में रहते हुए करें।
اور اگر آپ مرد سے، انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کسی مرد سے بات نہ کرو، انہوں نے کہا آپ مرد سے بات کر سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ فری ہو کے بات کرنا، روز ہائے ہیلو کرنا اور مسکرانا، ساتھ بیٹھ کے گپے لگانا، انہوں نے اس چیز سے منع کیا ہے۔ انہوں نے کہا اپنا ایک وے رکھیں، ایک ڈسٹینس رکھیں۔ تو اقرار حسن نے ایک بندے پہ اتنا بڑی آپ تہمت لگا رہے ہیں، اور وہ بھی کسی بغیر اس کی آدھی بات کو اٹھا کے سوشل میڈیا پہ لا کے، اور آپ نے اتنی بڑی ان پہ تہمت لگا کہ ذاکر نائک کسی کو دیکھتے ہیں تو اس کی طرف ان کے آدھے گھنٹے بعد ان کی نیت خراب ہو جاتی، اور شکر ہے انہوں نے بچیوں کے ساتھ سیلفیاں نہیں کھنچوائی۔ یتیم بچیوں سے ملنے گئے تھے، انہوں نے یہ کہا تھا میں بہت مصروف تھا، لیکن جب مجھے پتہ چلا وہ یتیم بچیاں میں ملنے گئے تھے، لیکن وہ 15-16 سال کی بچیاں تھیں اور وہ کھڑے تھے، اور بچیاں ان کے نزدیک آ رہی تھی، وہ پیچھے ہوتے جا رہے تھے، اور جب انہوں نے دیکھا بچیاں بہت زیادہ ہو گئی اسٹیج پہ، ظاہر ہے وہ اب بچیوں کے ساتھ جوڑ کے تصویر تو نہیں کھنچوا سکتے، وہ اسٹیج سے نیچے اتر گئے۔ اس پہ اٹھ کے سب نے کہا دیکھیں، انہوں نے اس ایئر ہوسٹس کے ساتھ تصویر کھنچوائی ہے، سہیل علی خان کے ساتھ ان کی ایک تصویر لگا دی۔ ان میں سے مجھے ایک تصویر بتا دیں ذاکر نائک کی جس میں وہ کسی لڑکی کے ساتھ ٹچ ہو۔ انہوں نے یہ نہیں کہا تصویر کھنچانا غلط ہے، انہوں نے کہا غیر محرم کو چھونا غلط ہے، انہوں نے 3-4 دفعہ یہی بات کہی کہ غیر محرم کو چھونا گناہ ہے۔ وہ بچیاں ہیں بے شک، لیکن وہ بالغ ہیں، 15-16 سال کی، میرا ان کو چھونا غلط ہے، یا جو ان بچیوں کا پارا اس کا بھی چھونا غلط ہے، چھونے کا کہا۔ آپ مجھے ایک ذاکر نائک کی تصویر دکھا دیں جو کسی عورت کو چھو رہے ہوں، یا ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے، جہاں پر وہ ایئر ہوسٹس اوپر آ رہے ہیں، سامنے ایک ایئر ہوسٹس کھڑی ہیں، تو ظاہر وہ ایسے گزر کے جائیں گے نا، وہ ایئر ہوسٹس کو تو نہیں کہہ سکتے تم پہلے نیچے آؤ بھائی میں اوپر جاؤں، میں ذاکر نائک ہوں۔ اس چیز کو اپریشیٹ کرنے کی جگہ کہ انہوں نے ایک اتنا اچھا وہ دور ہوئے ہیں بچیوں سے، جبکہ وہ ان کی بچیوں کی ایج کی، انہوں آپ مجھے بتائیں اجازت ہے کہ ایج میں چھوٹی ہے تم کو چھو لو؟ نہیں اجازت نا، وہ دین کے دائیں ہیں، وہ دین کو سمجھتے ہیں کہ دین میں اس چیز کی پرمیشن نہیں ہے کہ میں کسی غیر لڑکی کو چھو سکتا ہوں۔ ان کے ایئرپورٹ والی بات جس پہ سب پاکستانی بہت زیادہ بول رہے ہیں کہ اتنی لگیج لانے کی ضرورت کیا تھی، پاکستان ایک غریب ملک ہے، آپ کو تو خود دینا چاہیے تھا، یہ وہ دیکھیں وہ ایز اے گیسٹ آئے تھے، اس میں ان کی پرسنل چیزیں نہیں تھیں، وہ ان کے کپڑے نہیں تھے، ان کی باقی جیسے ہم جاتے ہیں کپڑے، بچوں کے لیے کھلونے، اور اس کے لیے یہ، اس کے لیے، ان کی وہ چیزیں نہیں تھیں، ان کی وہ چیزیں تھیں جو انہوں نے شوٹ کے لیے لائے تھے، وہ کیمراز تھے جو انہوں نے شوٹ کرنے تھے، ان کی وہ کتابیں تھیں جو ان کو ضرورت تھیں، ان کی وہ چیزیں نہیں، بے شک وہ زیادہ تھیں، لیکن ایک آپ بلا رہے ہیں جیسے کرکٹر اگر کہیں سے آتا ہے یا کہیں کھیلنے جاتا ہے، اب وہ اس کے ساتھ کرکٹ کا سامان ہوگا، کیا وہ سارا ٹیکس پے کرتا ہے؟ نہیں نا، اس کا حکومت کا کام ہوتا ہے اس کی ساری کرکٹ کی چیزیں وہاں سے وہاں پہنچانے کی۔ اسی طرح آپ نے گیسٹ بلایا ہے جو آ رہا ہے آپ کے ملک میں، جو ایک مشہور دائی ہے جس کو پوری دنیا جانتی ہے، ظاہر اس کے ساتھ اس کا سامان ہے، آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے جو ان کو پوری دنیا دیکھتی ہے، اس کے لیے ان کو کیمرے چاہیے، چیزیں چاہیے، تو وہ اپنی چیزیں لے کے آئے تھے، لایا گیا ہے، اور یہ وہ چیزیں ہیں جو میں نے وہاں پر اس میں استعمال کرنی ہے، تو مجھ سے ان چیزوں کے پیسے کیوں لے گئے؟ ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا، اور ہمارے پاکستانی جیسے وہ اپنے گاڑیاں لے کے آئے، اپنے بیگ لے کے آئے، اپنی جوتیاں لے کے آئے، اپنے کپڑے لے کے آئے، یا بچوں کے اپنے رشتہ داروں کے کپڑے لے کے آئے، اور ہاں انہوں نے کہا جی میں تو گیسٹ ہوں تو مجھے کیوں آپ یہ پیسے لے رہے ہو؟ اس چیز پہ انہوں نے آ کے معافی بھی مانگی کہ اگر میری وجہ سے ہم پاکستانیوں کے احساسات مجروح ہیں تو میں معافی مانگتا ہوں کہ انہوں نے، اور جو ہندوؤں کی انہوں نے بات کی اس پہ بھی جی سب نے کہا کہ ہندوؤں نے ان کو نکالا، انہوں نے نکالا ہی تب ہے کہ ہندو ان سے بہت امپریس ہو رہے تھے، ان کی بہت رسپیکٹ کرتے تھے، بہت سے لوگ اسلام کی طرف آ رہے تھے، اور یہ بات ان کی صحیح ہے کہ وہاں پر ان کو رسپیکٹ ملتی تھی وہاں پر، اسی وجہ تو حکومت نے ان کو نکالا ہے کہ حکومت کو تھا کہ بہت لوگ اسلام کی طرف جا رہے ہیں، دین کی طرف جا رہے ہیں، ہم پاکستانیوں کی طرح وہ لوگ اسلام کو نہیں سمجھتے، ہم سمجھتے ہیں، اور پھر ہمیں لگتا ہے ہم پکے، ہمیں ہر چیز پتہ، دوسرا جو کہہ رہا ہے وہ غلط ہے، یہ نہیں دیکھتے دوسرا بات کیا کہہ رہا ہے، دین کی بات کر رہا ہے، قرآن کی بات کر رہا ہے، حدیث کی بات کر رہا ہے، اور اٹھ کے اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں۔
ये लगता है जितनी तोहमत है इकरार हसन ने, मुझे वैसे ज़ाती तौर पे इकरार हसन बहुत पसंद थे, उनके जितने प्रोग्राम हैं उनसे मैं बहुत इंस्पायर थी, लेकिन ये वाली बात पे मैं उनसे बहुत इख्तलाफ करती हूँ कि आपने उनकी एक बात को उठा के पूरे क्लिप, और सबसे मेरी दरख्वास्त है पहले उनकी पूरी वीडियो देखें। सिर्फ एक बंदे की कुछ शॉर्ट्स वीडियो देख रहे हैं आप, जैसे इकरार हसन की वीडियोस देखे, बाकी हमारे जो हैं हमारे अदाकार वगैरह हैं उन्होंने उठ के उस पर वीडियो पूरी उनकी वीडियोस देखे, और देखिए फिर उन्होंने उनकी एक क्लिप उठा के उस पर इतनी बड़ी वीडियो बना दी आपने उनके खिलाफ, और उन पर इतनी बहतानबाजी की आपने। ये कहा कि मर्द को पहले चाहिए कि वो अपनी नज़रें नीचे करे, ये बात भी उन्होंने कही है, लेकिन फिर उन्होंने ये बात की है। तो उस क्लिप को लेके इतना गलत पोर्ट्रे किया गया है कि मुझे तो ऐसा लगता है कि इकरार हसन को जाकिर नाइक से जो उन्होंने इतनी तोहमतें लगाई हैं उन पर माफ़ी मांगनी चाहिए। इतनी गलत बातें उन्होंने जाकिर नाइक के लिए की हैं, और भी बहुत लोगों ने जाकिर नाइक पे बहुत बातें की हैं और बहुत गलत बातें की हैं। तो अभी इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ, कल मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।